शब आशूर मौला के सहाबा ने मौला के साथ किस तरह अहद व पैमान किया, किस तरह अपनी बैत का इकरार किया, ये देखेंगे। और यहाँ पर नगारा बजाया गया। मौला अब्बास अलैहिस्सलाम के हरम में ये सारा वाक़या रूनुमा किया गया, मंजर कशी की गई, किस तरह अंसारान ने अपनी बैत का इकरार किया, जैसा कि आप सामने देख सकते हैं। ये सारे मनाजिर इंशाल्लाह शब आशूर के हवाले से मौला अब्बास अलैहिस्सलाम के हरम में देखेंगे। वीडियो एंड तक देखिए इंशाल्लाह। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। मौला के सहाबा, मौला के चाहने वाले, मौला के अंसारान, शहीदान करबला इस वक्त मौला अब्बास अलैहिस्सलाम के हरम में दाखिल हो रहे हैं। सामने मौला अबुल फज़ल अब्बास अलैहिस्सलाम, मौला हुसैन बादशाह, जनाब अली अकबर, मौला अब्बास अलैहिस्सलाम के भाई, इन सब हस्तियों की शबीहें बनाई गई हैं। और ये शब आशूर के हवाले से ये यहाँ पर मंजर कशी की गई है। आपको दिखाते भी हैं और आपको बताते भी हैं। शब आशूर वो दिल दहला देने वाला लम्हा, करबला की तारीख़ का एक अनमोल और रूह परवर वाक़या है, जब मौला हुसैन बादशाह ने अपने वफ़ादार असहाब को एक ख़ैमे में जमा किया और उनसे बैअत की तजदीद और वफ़ादारी का वादा लिया। इस मंज़र को नहायत ही अक़ीदत, जज्बा और मानवी और रूहानी अंदाज से अगर देखा जाए तो ये बहुत बड़ा लम्हा है, ये बहुत कीमती मनाजिर हैं। अभी यहाँ पर ये आप देख सकते हैं वहाब कल्बी, जिनके हाथ में ये ईसाइयों वाली सलीब भी है, ये सारी फ़ौज तकरीबन 72 के करीब ये अफराद थे जो मौला हुसैन बादशाह के कदमों में, जिन्होंने अपनी जानों का नजराना पेश किया, अपनी अकीदत का इजहार किया और अल्लाह ताला के इस दीन पर अपनी जानों को कुर्बान किया, अल्लाह के दीन पर अपनी जानों को वार दिया। ये जैसा कि आप देख सकते हैं मौला अब्बास अलैहिस्सलाम के हरम में ये यहाँ पर जमा हुए हैं। और अभी ये मौला अब्बास अलैहिस्सलाम के हरम में जाएंगे, जहाँ पर ये तजदीद बैत करेंगे, अपनी उस बैत को दोबारा से दोहराएंगे और क्या क्या कहेंगे, कौन कौन कहेंगे, ये सारे मनाजिर इंशाअल्लाह आपको इसी वीडियो में मिलने वाले हैं। यहाँ पर अभी नगारा बजाया जा रहा है। अभी आपको शब आशूर के हवाले से चंद एक हकायक का मुतालिया करवाते हैं। आप वीडियो भी देखते रहें। रात की तारीखी छा चुकी थी, खैमों में सुकून था, मगर फ़ज़ा में एक अजीब सा सकूत था। शहनशाह करबला, मज़लूम कायनात इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने अपने वफ़ादार असहाब को एक खैमे में जमा किया। चराग बुझा दिया गया ताकि चेहरे नज़र ना आए। इमाम ने गुफ्तगू का आगाज़ किया। इमाम फरमाते हैं, मैं तुम्हें तुम्हारी बैअत से आज़ाद करता हूँ, जो जाना चाहे जा सकता है, दुश्मन सिर्फ मुझे चाहता है, तुम पर कोई इल्ज़ाम नहीं। ये बात सुनकर खैमे में सन्नाटा छा गया, लेकिन फिर हर दिल से वफा की सदा बुलंद हुई। सबसे पहले मौला अबुल फज़ल अब्बास अलमदार बावफा बोले, मौला हमें क्या जवाब देना है रोज़े क़यामत जनाब ज़हरा को, अगर हमने आपको तन्हा छोड़ दिया। जनाब मुस्लिम इब्ने औसजा फरमाते हैं, काश मुझे 100 बार ज़िंदा किया जाए और मैं हर बार आपके ऊपर कुर्बान होने के लिए तैयार हूँ। जनाब हबीब इब्ने मज़ाहिर उल आसादी ने बुलंद आवाज़ में कहा, हम क्यों आपको छोड़ें, जबकि कल आपका सर नेज़े पर होगा,
हम आपके बाद जीने का तसव्वुर ही नहीं कर सकते। एक एक कर कर इन सब ने वादा और अहद दोहराया। जनाब अली अकबर, जनाब कासिम, जनाब ज़ुहैर, जनाब जॉन और दीगर असहाब ने कहा, मौला, ऐ मौला, हम आप पर अपनी जान, माल, अहलो अयाल सब कुछ कुर्बान करने को तैयार हैं। ये थी वफा की वो रोशन रात जिसने रहती दुनिया तक ये पैगाम दे दिया कि हुसैन के साथी सिर्फ साथ निभाने वाले न थे, बल्कि हक के परचमदार थे, हक के अलमदार थे। यहाँ पर मौला अब्बास अलैहिस्सलाम के हरम में अभी मौला अब्बास अलैहिस्सलाम, मौला हुसैन बादशाह, जनाब अली अकबर की शबीहों को यहाँ पर खड़ा किया जाएगा। और ये जो असहाबे बावफ़ा हैं, मौला अबुल फ़ज़ल अब्बास अलैहिस्सलाम के, मौला हुसैन बादशाह के, जनाब अली अकबर के, जनाब कासिम के, ये यहाँ पर सारे इकट्ठे हैं और एक एक कर कर यहाँ पर मौला के सामने आएंगे और अपनी बैअत का, अपने इकरार का, अपनी जान निसारी का, अपनी वफ़ादारी का, अपनी मोहब्बत का, अपने अहद का यहाँ पर इकरार करेंगे, अपनी बैअत को यहाँ पर दोहराएंगे। ये जैसा कि आप देख सकते हैं, ये वही मंज़र बन रहा है कि सामने ये हस्तियाँ बैठी थीं और सामने इन हस्तियों के ये असहाबे बावफ़ा बैठे हुए थे। ये वही मंज़र बनने जा रहा है जैसा कि आप देख सकते हैं। मैं आपको इंशाअल्लाह शब आशूर के हवाले से ये जो मंज़र कशी हो रही है, इस हवाले से आपको मज़ीद वो लम्हात बताऊंगा, उस वक्त क्या हुआ, कैसे कैसे ये मंज़रनामा बना और कैसे कैसे इन असहाब ने अपनी बैअत का इकरार किया। अभी यहाँ पर एक शख्स आया है जो कि अपनी बैअत का इकरार कर रहा है। मैं आपको साथ साथ बताता भी हूँ, जब मौला ने चिराग गुल कर दिया तो मौला हुसैन बादशाह ने ये कहा कि मैं आपको आज़ाद करता हूँ, आप चाहे तो मुझे छोड़कर जा सकते हैं, मैं आपकी जन्नत का भी ज़ामिन हूँ, मैं आपको जन्नत की ज़मानत भी देता हूँ, गारंटी देता हूँ। लेकिन क्या हुआ, जनाब मुस्लिम इब्न औसजा, जनाब हबीब इब्न मज़ाहिरुल असदी, जनाब ज़ुहैर इब्न कैन, जनाब नाफ़िअ, ये सब एक एक कर कर बोले। क्या बोले? जनाब हबीब ने कहा, मौला, ऐ मौला, मैं आप पर कुर्बान हो जाऊं मौला, हम कैसे आपको तन्हा छोड़ सकते हैं। जनाब ज़ुहैर ने कहा, हमने दुनिया में इज़्ज़त पाई है आपके कदमों में, हमें जीना नहीं आता मगर आपके बग़ैर, यानी आपके बग़ैर हमें जीना नहीं आता। आप हैं तो हमने जीना है, आप नहीं हैं तो हमने नहीं जीना। जनाब कासिम ने क्या फरमाया, चचा जान, मौत मुझे शहद से भी ज़्यादा मीठी लगती है अगर आपके साथ हो। सुबहान अल्लाह। जनाब अली अकबर ने क्या कहा, बाबा क्या हम हक पर नहीं हैं? मौला हुसैन ने कहा, हाँ बेटा, हम हक पर हैं। फिर जनाब अली अकबर ने वो क़यामत खेज़ जुमला कहा, बाबा अगर हम हक पर हैं तो क्या फ़र्क पड़ता है, हम पर मौत आ गिरे या हम मौत पर जा गिरे, मैं कुर्बान जाऊं। और फिर मौला ने क्या कहा, ऐ मौला, मैं आपके कदमों में कुर्बान हो जाऊंगा। जनाब अली अकबर ने ये कहा। ये कोई आम बयात नहीं हो रही मोमिनीन कराम, इन सब असहाब को पता है कि हमने कल शहीद हो जाना है, हमने कल जिंदा नहीं बचना, ये जानते हुए भी। और ये भी एक रिवायत मिलती है, मौला हुसैन बादशाह ने जब कहा ना कि मैं आपको आज़ाद करता हूँ, तो फिर मौला ने इन सब को जन्नत में इनके मकामात भी दिखाए। कहा तुम सब चले जाओ, ये मकामात हैं तुम्हारे जन्नत में, तुम्हारी जन्नत पक्की है, तुम्हें जन्नत की गारंटी देता हूँ। लेकिन फिर भी इन असहाबे बावफ़ा ने वफ़ादारी की वो मिसाल कायम की कि मौला हुसैन बादशाह को कहना पड़ा, ऐ बाबा अली, जैसे सहाबा मुझे मिले, जैसे वफ़ादार मुझे मिले, जैसे दीन इस्लाम की चाहत रखने वाले मुझे मिले, आपको नहीं मिले। ऐ बाबा आप बुलाते थे, वो आते नहीं थे। ऐ बाबा ज़रा यहाँ पर आकर देखो, मैं कहता हूँ जाओ,
یہ جاتے نہیں ہیں۔ اے بابا جیسے اصحاب مجھے ملے ویسے آپ کو نہیں ملے۔ تو یہ بات کب کی؟ جب ان کی وفاداری کو دیکھا، جب ان اصحاب کی محبت کو دیکھا، جب ان اصحاب کی سچی نیت کو دیکھا، تو پھر یہ بات کی مولا امام حسین علیہ الصلاۃ والسلام نے۔ میں قربان جاؤں میرے مولا، آپ کی عزتوں، عظمتوں، رفعتوں، بلندیوں پر ہماری لاکھوں جانیں قربان۔ اے ہمارے مولا و آقا، مولا نے اجازت دی، کوئی نہیں اٹھا، بلکہ یہاں پر یہ بھی روایت میں ملتا ہے کوئی ہلکا سا سایہ بھی باہر نہیں گیا۔ جیسے کہ آپ دیکھ سکتے ہیں سارے صحابہ مولا کے چاہنے والے بیعت کر رہے ہیں، اور ابھی جب ان کی یہ بیعت ختم ہو چکی ہے اور مولا حسین بادشاہ ان سب کا شکریہ ادا کر رہے ہیں۔ آپ سب کو پتہ ہونا چاہیے مولا حسین بادشاہ مولا ابوالفضل العباس علیہ الصلوۃ والسلام نے بھی ان تمام انصاران کا شکریہ ادا کیا۔ جیسا کہ آپ دیکھ سکتے ہیں یہاں پر مولا کی شبیہ جو بنائی گئی ہے وہ خطاب کر رہی ہے، اور ان تمام انصاران جو کہ مولا کے قدموں میں جنہوں نے اپنی جانوں کا نذرانہ پیش کیا، ان کے لیے شکریہ کے کلمات ادا کر رہے ہیں۔ اور ابھی یہ انصاران جو ہیں وہ مولا حسین بادشاہ کے ساتھ یہ عہد اور پیمان اور وعدہ کر رہے ہیں کہ مولا آپ کو کبھی تنہا نہیں چھوڑیں گے۔ میں قربان جاؤں میرے مولا، آپ کی عزتوں، عظمتوں پر ہماری جانیں قربان۔ جناب علی اکبر، جناب قاسم، جناب مولا ابوالفضل العباس علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنی بیعت کا اقرار کیا، اپنے آپ کو آپ پر فدا کرنے کے لیے، اپنے آپ کو آپ پر قربان کرنے کے لیے۔ اور یہاں پر یہ بھی آپ کو بتاتا چلوں کہ جناب سیدہ زینب سلام اللہ تعالی علیہا کے سامنے عورتوں نے بھی اقرار کیا، عورتوں نے بھی بیعت کی، عورتوں نے بھی کہا اے بی بی، جب یہ کہا نا جناب زینب سلام اللہ تعالی علیہا نے کہ شام غریباں کے مناظر آئیں گے، کوفہ و شام کے دربار آئیں گے، اس وقت کہ وہ مناظر بیان کیے اور کہا شرابیوں کا مجمع ہوگا، آپ سب کی سروں پر چادریں نہیں ہوں گی، تو سب عورتوں نے بھی اقرار کیا اے زینب اولیاء، ہم اس امتحان کے لیے تیار ہیں، ہم اپنی قربانی دینے کے لیے تیار ہیں۔ میں قربان جاؤں اے ہماری شہزادی، اے ہماری بی بی زینب سلام اللہ تعالی علیہا، آپ کے عزم و ہمت پر قربان۔ یہاں پر جیسا کہ آپ دیکھ سکتے ہیں باری باری سارے اصحاب جو مولا حسین بادشاہ کے اصحاب با وفا ہیں، لبیک کہا جنہوں نے شب کربلا میں، یعنی شب عاشور، لبیک کہا جنہوں نے شب کربلا میں، وہ سرخرو ہوئے حسین کی وفا میں۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ میں قربان جاؤں میرے مولا، میں قربان جاؤں میرے مولا، چراغ بجھایا پر دل جلے رہے، حسین کے ساتھی علم لے کر چلے رہے۔ میں قربان جاؤں میرے مولا۔ ابھی ان سب جو انصاران ہیں ان کی بیعت، ان کا اقرار ہو چکا ہے، اور ابھی یہ قافلہ عشق بین الحرمین کی جانب جا رہا ہے۔ اور بین الحرمین میں بھی جس طرح یہاں پر بیعت نامہ، یہاں پر عہد و پیمان اور اقرار کیا ہے، ویسے بین الحرمین میں بھی کریں گے، اور پھر مولا حسین بادشاہ کے حرم میں جائیں گے، وہاں پر بھی یہ اپنے عہد اور اپنے اقرار کو دوبارہ سے دہرائیں گے۔ یہ سارے مناظر ہیں بین الحرمین میں۔ کچھ دیر کے لیے انشاءاللہ آپ کو لیے چلتا ہوں، اور وہاں پر دیکھیں گے کہ کس طرح سے
یہ جو ساری فوج یہاں پر گزر رہی ہے مولا حسین بادشاہ کی، بہت کم یعنی 72 افراد پر مشتمل یہ فوج مولا حسین بادشاہ ابھی بین الحرمین میں داخل ہو چکے ہیں۔ ہمارے ساتھ رہیں، آپ کو دکھاتے ہیں یہ ساری فوج۔ سامنے جوانان بنی ہاشم موجود ہیں اور ان کے پیچھے یہ لشکر مولا حسین بادشاہ۔ فماذا تقولون يا أنصار الله وأنصار رسوله؟ يا أنصار الله وأنصار رسوله، إن كثرة جيوش الكفر من آل أمية رحبت قلب عقيلة بني هاشم وبنات رسول الله. والله لو تضاعفت جيوش الكفر علينا أضعافا مضاعفة لن يدخل الخوف في قلوبنا أبدا، ولا يزيدون إلا حبا وثباتا لنصرة الحسين. يا أصحاب الحسين، إن بيننا وبين الجنة سواد هذه الليلة، فما أحلى الموت والشهادة بين يدي الحسين. يا جند الحسين، هلموا بنا إلى خيمة الحسين لنطمئن قلب العقيلة وبنات رسول الله. لبيك يا حسين، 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 لبيك يا حسين. السلام عليك يا سيدي يا أبا عبد الله. سيدي حبيبك الله يا سيدي وظهورهم، وآلوا على أنفسهم أن يقتلوا دونكم لتطمئن قلوب بنات رسول الله. سيدي يا ابن الزهراء، كم تمنيت أن أقتل بين يدي جدك رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وبين يدي أبيك وأخيك، وها أنا رغم كبر سني وانحناء ظهري، لكن والله لن أتركك حتى أذبح دونك، فما الحياة بعدك إلا ذل، وما القتل بين يديك إلا كرامة. لبيك يا أبا عبد الله، لبيك يا حسين، ابن رسول الله، فداك أبي وأمي يا حسين، إن الذي بيني وبين مصافحة جدك رسول الله وأبيك أمير المؤمنين حتى نشد على القوم ونقتل، فما أهلك طعم الموت دونك، وما أجمل القتل في سبيلك، وما أجمل القتل في سبيلك. روحي وأرواح العالمين لك الفداء يا مولاي. يا أنصار الحسين، يا أبطال الحرب، أتراكم تتركون الحسين وأهل بيته يخوضون ضمار الحرب وأنتم تنظرون